बहुत शुक्रिया और मोहब्बत मोहतरम वाजिद अमीर साहब की इस दावत से फ़ायदा उठाते हुए गासनात से रोज़ाए शाह पे मसरूर भी हो सकता हूँ, रोज़ाए शाह पे मसरूर भी हो सकता हूँ और पसीने से शराबूर भी हो सकता हूँ। शाह पे मसरूर भी हो सकता हूँ और पसीने से शराबूर। गुंबदे सब्ज़ के नज़दीक नहीं हूँगा खुद, गुंबदे सब्ज़ के नज़दीक नहीं हूँगा खुद, ऐसी कोशिश में कहीं दूर भी हो सकता है। गुंबदे सब्ज़ के नज़दीक नहीं हूँगा खुद, ऐसी कोशिश में कहीं दूर भी हो सकता हूँ। इन दिनों काम है तौसीए हरम का जारी, इन दिनों काम है तौसीए हरम का जारी, मैं वहाँ वक्त से मजदूर भी हो सकता हूँ। हरम का इन दिनों काम है तौसीए हरम का जारी, मैं वहाँ वक्त से मजदूर भी हो सकता हूँ। इन दिनों काम है तौसीए हरम का जारी, मैं वहाँ वक्त से मजदूर भी हो सकता हूँ। मिल गया काम तो बतलाऊंगा आकर न कभी, मिल गया काम तो बतलाऊंगा आकर न कभी, इस सादत से मैं मगरूर भी हो सकता हूँ। मिल गया काम तो बतलाऊंगा आकर न कभी, इस सादत से मैं मगरूर भी हो सकता हूँ। ऐन मुमकिन है कि मिल जाए ठिकाना कोई, ऐन मुमकिन है कि मिल जाए ठिकाना कोई, वापसी के लिए मजबूर भी हो सकता है। ऐन मुमकिन है कि मिल जाए ठिकाना कोई, वापसी के लिए मजबूर भी हो सकता हूँ। दिल में सोचा है उन्हें हाल कहूँगा सारा, दिल में सोचा है उन्हें हाल कहूँगा सारा, वहाँ इजहार से माजूर भी हो सकता है। दिल में सोचा है उन्हें हाल कहूँगा सारा, वहाँ इजहार से माजूर भी हो सकता हूँ। बैठ जाऊंगा अलग दूर किसी कोने में, बैठ जाऊंगा अलग दूर किसी कोने में, देखने के लिए मामूर भी हो सकता है। बैठ जाऊंगा अलग दूर किसी कोने में, देखने के लिए मामूर भी हो सकता हूँ। होश उड़ जाएंगे वहाँ जाकर मेरे शाहिद, होश उड़ जाएंगे जाकर वहाँ मेरे शाहिद, उनके दीदार से मकबूल भी हो सकता हूँ। होश उड़ जाएंगे वहाँ जाकर मेरे शाहिद, उनके दीदार से मखमूर भी हो सकता हूँ। रोज़ाए शाह पे मसरूर भी हो सकता हूँ और पसीने से शराबूर भी हो सकता हूँ। चंद अशार गुज़र के। सितारा टूट जाता है तो रास्ता रोक लेती है, सितारा टूट जाता है तो रास्ता रोक लेती है, हवाए शाम हिजरत का इरादा रोक लेती है। सितारा टूट जाता है तो रास्ता रोक लेती है, हवाए शाम हिजरत का इरादा रोक लेती है। चला जाता हूँ आधा घर से बाहर दिन निकलते ही, चला जाता हूँ आधा घर से बाहर दिन निकलते ही, मुझे आंगन की ठंडी छाँव आधा रोक लेती है। चला जाता हूँ आधा घर से बाहर दिन निकलते ही, मुझे आंगन की ठंडी छाँव आधा रोक लेती है।
ذرا آہستہ چلتا ہوں زمانہ رونق دیتا ہے، ذرا آہستہ چلتا ہوں زمانہ رونق دیتا ہے، بہت جلدی میں ہوتا ہوں تو دنیا روک لیتی ہے، ذرا آہستہ چلتا ہوں زمانہ رونق دیتا ہے، بہت جلدی میں ہوتا ہوں تو دنیا روک لیتی ہے، تعلق آئینہ ہے ٹوٹ جانے پر نہیں جڑتا، تعلق آئینہ ہے ٹوٹ جانے پر نہیں جڑتا، یہی ایک بات پتھر کا ارادہ روک لیتی ہے، تعلق آئینہ ہے ٹوٹ جانے پر نہیں جڑتا، یہی ایک بات پتھر کا ارادہ روک لیتی ہے، ادھوری بات میں معنی چھپے ہیں اس لیے شاہد، ادھوری بات میں معنی چھپے ہیں اس لیے شاہد، کسی خواہش کی لکنت مجھ کو پورا روک لیتی ہے، کسی خواہش کی لکنت مجھ کو پورا روک لیتی ہے، ستارہ ٹوٹ جاتا ہے تو رستہ روک لیتی ہے۔ چند اشعار اور بس۔ خوبصورت ہے زمین و آسماں ترتیب سے، خوبصورت ہے زمین و آسماں ترتیب سے، حسن فطرت نے بنایا ہے جہاں ترتیب سے، خوبصورت ہے زمین و آسماں ترتیب سے، حسن فطرت نے بنایا ہے جہاں ترتیب سے، ایک نئے انداز سے گھر کو سجانا ہے مجھے، ایک نئے انداز سے گھر کو سجانا ہے مجھے، سوچتا ہوں خود کو رکھنا ہے کہاں ترتیب سے، ایک نئے انداز سے گھر کو سجانا ہے مجھے، سوچتا ہوں خود کو رکھنا ہے کہاں ترتیب سے، وہ میرا کردار منہا کر رہا ہے بار بار، وہ میرا کردار منہا کر رہا ہے بار بار، اور سناتا ہی نہیں ہے داستاں ترتیب سے، وہ میرا کردار منہا کر رہا ہے بار بار، اور سناتا ہی نہیں ہے داستاں ترتیب سے، اس سے آگے قافلے کا کچھ پتہ چلتا نہیں، اس سے آگے قافلے کا کچھ پتہ چلتا نہیں، دشت تک جاتے ہیں قدموں کے نشان ترتیب سے، اس سے آگے قافلے کا کچھ پتہ چلتا نہیں، دشت تک جاتے ہیں قدموں کے نشان ترتیب سے، خود بدل دیتا ہوں روز و شب کے معمولات میں، خود بدل دیتا ہوں روز و شب کے معمولات میں، زندگی ہوتی ہے میری رائے گاہ ترتیب سے، خود بدل دیتا ہوں روز و شب کے معمولات میں، زندگی ہوتی ہے میری رائے گاہ ترتیب سے، شاہد اشرف پھول خودرو کچھ عجب انداز سے، شاہد اشرف پھول خودرو کچھ عجب انداز سے، جھومتے ہیں جھاڑیوں کے درمیان ترتیب سے، خوبصورت ہے زمین و آسمان ترتیب سے۔ بہت